अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त होने जा रही है जिसमें मैं आपको सिखाऊंगा। जैसा कि आप कहना चाहते हैं कि मैं हूँगा या मैं हूँ, मैं हूँगा, तुम होगे, वो होगा, होना चाहिए, लाजिम होना चाहिए। इस तरह के बहुत ही ज़बरदस्त जो हैं आपको अल्फाज मानी जुमलों के साथ, ठीक है जी, एग्ज़ाम्पल के साथ आपको मैं इसमें सिखाऊंगा। तो इंशाल्लाह मैं उम्मीद करता हूँ कि आप वीडियो को स्किप नहीं करेंगे, वीडियो को पूरी देखें ताकि आपको पूरी की पूरी वीडियो की समझ आए। सबसे पहले जो कि हमारे पास लफ़्ज़ है अकून। अकून मिसाल के तौर पे आप कहना चाह रहे हैं कि मैं घर में हूँ, ठीक है जी। इसमें तो आप कह सकते हैं कि अना फ़िल बैत, ठीक है, अना फ़िल बैत यानी कि मैं घर में हूँ या मौजूद फ़िल बैत। लेकिन अगर आपने कहना है कि मैं घर में हूँगा, ठीक है जी, मैं घर में हूँगा, अकून फ़िल बैत, अकून में आपका मैं हूँगा, ये दोनों लफ़्ज़ जो हैं इसमें आपके कवर हो जाएंगे, ठीक है जी। आपको आना लगाने की ज़रूरत नहीं है इसमें। अकून मैं हूँगा फ़िल बैत घर में। अगर आपने कहना है कि मैं थोड़ी देर बाद आपके पास हूँगा, तो आप कहेंगे अकून, अकून यानी कि मैं हूँगा, इंदक आपके पास, बाद शोय यानी कि थोड़ी देर बाद, मैं थोड़ी देर बाद आपके पास हूँगा, अकून इंदक बाद शोया। जी दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको इस लफ़्ज़ की समझ ज़रूर आ गई होगी कि हूँगा के लिए कौन सा आपने लफ़्ज़ इस्तेमाल करना है। और फिर लफ़्ज़ है तकून यानी कि तुम हो या तुम होगे। अकून जो हमने पढ़ा था वो आपके अपने लिए, वो आपके अपने लिए इस्तेमाल होगा। तकून आप किसी दूसरे इंसान के लिए आप इस्तेमाल करेंगे। जैसा कि हम अगर किसी को कहना चाह रहे हैं कि यार तुम कब तैयार होगे, मीता तकून जाहिज़, ठीक है जी, तुम कब तैयार होगे, होगे के लिए तुम और होगे दोनों के लिए हमारा तकून लफ़्ज़ जो है वो आ जाएगा, यानी कि मीता तकून जाहिज़। या आप कहेंगे कि क्या तुम आज मेरे साथ होगे, तकून माई अल-यौम, तकून माई अल-यौम यानी कि तुम होगे, उसमें आपका तकून जो है ये लफ़्ज़ कवर कर लेगा तुमको और होगे। क्या तुम मेरे साथ होगे, तकून माई अल-यौम। फिर लफ़्ज़ हमारे पास है जी यकून, वो है या वो होगा, ठीक है जी। जैसे आपने अकून आपके अपने लिए, तकून तुम के लिए, ठीक है जी, तुम्हारे लिए, यानी कि आप दूसरे बंदे के लिए कह रहे हैं तुम्हारे लिए। यकून उसके लिए, ठीक है जी, उसके लिए, वो होगा, यानी कि मिसाल के तौर पे आपने कहना है कि वो घर में होगा, यकून फिल बैत। अब यकून में वो उधर आपने हुआ भी नहीं इस्तेमाल करना, ठीक है जी। हुआ, हुआ की जगह आपका यकून, यकून में आपका वो और होगा ये दोनों लफ़्ज़ जो हैं इसमें कवर हो जाएंगे। यकून फिल बैत, वो घर में होगा। या आप कहना चाह रहे हैं कि शायद वो मसरूफ़ होगा, युमकिन, युमकिन या मुमकिन, यकून मशगूल, ठीक है जी। यकून यानी कि वो होगा, मशगूल मसरूफ़, युमकिन यकून मशगूल, शायद वो मसरूफ़ होगा। फिर है जी लाज़िम यकून। अच्छा दोस्तों, ये जो अल्फाज मानी हैं ये आपने यकीनन तौर पर, जो नए आने वाले हैं उन्होंने बिल्कुल पहली बार सुने होंगे, और यकीनन तौर पे आपको ये जो अल्फाज मानी हैं या इस तरह के जुमले कहना यकीनन आपको मुश्किल लगता होगा, लेकिन मैं आपको इतनी आसानी के साथ समझाऊंगा इंशाल्लाह कि आपको ये जो मुश्किल अल्फाज हैं ये भी आसान लगेंगे। तो अगर आपने कहना है कि होना चाहिए, मतलब ज़रूरी है कि हो, ठीक है जी, मतलब हम कहते हैं कि यार ये काम होना चाहिए, यानी कि अगर आपने कहना है कि आज तैयार होना चाहिए तो इसमें आपने यकून से पहले लाजिम, लाजिम लगा देना है, यानी कि आज तैयार होना चाहिए, लाजिम यकून जाहिज़ अल-यौम, ठीक है जी। अगर आपने कहना है कि बात वाज़िह होनी चाहिए, लाजिम यकून अल कलाम वाज़िह, लाजिम यकून अल कलाम वाज़िह, यानी कि बात वाज़ेह होनी चाहिए। फिर लफ़्ज़ है जी असीर, ठीक है जी। असीर आपके लिए, आपके अपने के लिए इस्तेमाल होगा। मैं बन जाता हूँ या मैं हो जाता हूँ, ठीक है जी। मसलन आप कहना चाह रहे हैं कि मैं काम के बाद थक जाता हूँ, असीर, ठीक है जी। असीर का लफ़्ज़ आएगा आपका अना की जगह और हो जाता हूँ,
ٹھیک ہے جی، جاتا ہوں یا بن جاتا ہوں، ان دونوں کے لیے آپ کہیں گے اسیر۔ اسیر تعبان بعد الشغل، یعنی کہ کام کے بعد میں تھک جاتا ہوں۔ یہ آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ورزش کے ساتھ میں مضبوط بن جاتا ہوں، یا میں مضبوط ہو جاتا ہوں یا مضبوط بن جاتا ہوں، تو اس کے لیے بھی ہم کہیں گے اسیر۔ ٹھیک ہے جی، اسیر یعنی کہ ہو جاتا ہوں۔ قوی یا گوی مع الریاضہ، مع الریاضہ یعنی کہ ریاضہ بولتے ہیں ورزش کو یا ایکسرسائز کو۔ پہلے ہم نے پڑھا تھا اسیر، اب لفظ ہے جی تسیر، یعنی کہ آپ نے اگلے بندے کو کہنا ہے کہ تم بن جاتے ہو، تم ہو جاتے ہو۔ مثال کے طور پہ تم کام کے بعد تھک جاتے ہو، ٹھیک ہے جی، تسیر۔ تسیر میں تم اور جاتے ہو یہ دونوں کور ہو جائیں گے۔ تسیر تعبان بعد العمل۔ اچھا، بعد العمل، عمل اور شغل، یعنی کہ شغل بھی ہے، کام کو ہی شغل کہتے ہیں، اور عمل بھی کسی بھی کام کے کرنے کو آپ عمل ہی کہیں گے، ٹھیک ہے۔ تو عمل آپ کام کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ تسیر، تسیر تعبان بعد العمل، یعنی کہ تم کام کے بعد تھک جاتے ہو، یا آپ کہنا چاہتے ہیں کہ وقت کے ساتھ تم بہتر ہو جاتے ہو۔ تسیر، ٹھیک ہے جی، تسیر تم ہو جاتے ہو، احسن بہتر، مع الوقت وقت کے ساتھ۔ پھر جو لفظ ہے یسیر، یسیر مطلب ہو جاتا ہے، بن جاتا ہے۔ پہلے آپ نے پڑھا تھا اسیر، یعنی کہ آپ کے اپنے لیے، ہو جاتا ہوں، بن جاتا ہوں۔ تسیر تم کے لیے، تم یعنی کہ ہو جاتے ہو، بن جاتے ہو۔ یہاں ہم پڑھیں گے یسیر، ٹھیک ہے جی، ہو جاتا ہے، بن جاتا ہے، کسی بھی کام کے لیے، کسی دوسرے کے لیے یہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ مثال کے طور پہ ہم کہتے ہیں کہ یار یہ ٹھیک ہو جاتا ہے، یسیر زین، یسیر، یسیر زین، ٹھیک ہے جی۔ انسان صبر کے ساتھ مضبوط بن جاتا ہے، الانسان یسیر، ٹھیک ہے جی، الانسان یا انسان، صرف انسان بھی کہہ سکتے ہیں، انسان یسیر یعنی کہ انسان بن جاتا ہے، یسیر بن جاتا ہے یا ہو جاتا ہے۔ گوی مع الصبر، ٹھیک ہے جی، گوی یعنی کہ مضبوط، مع الصبر صبر کے ساتھ۔ پھر جو آخری لفظ ہے ہمارے پاس بیسیر، ٹھیک ہے جی، یعنی کہ مستقبل کے لیے، ہو جائے گا، بن جائے گا، ٹھیک ہے جی۔ مثال کے طور پہ ہم کہتے ہیں کہ انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا، انشاءاللہ کل شیء بیسیر زین، ہر چیز ٹھیک ہو جائے گی یا سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، کل شیء بیسیر، ٹھیک ہے جی، با لگا دیا آپ نے یسیر سے پہلے، بیسیر زین یعنی کہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ یا پھر ہم نے کہنا ہے کہ راستہ، راستہ آہستہ آہستہ آسان بن جائے گا، الطریق بیسیر، مین لفظ ہے ہمارا بیسیر، ٹھیک ہے جی، یعنی کہ بن جائے گا یا ہو جائے گا، الطریق بیسیر، سہل، سہل بولتے ہیں آسان کو، شویہ شویہ یعنی کہ آہستہ آہستہ، اور الطریق یعنی کہ راستہ۔ الطریق بیسیر سہل، شویہ شویہ یعنی کہ راستہ آہستہ آہستہ آسان بن جائے گا۔ جی تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو بہت ہی پسند آئی ہوگی۔ یقیناً طور پہ بہت سارے دوستوں کو نئے الفاظ جو ہیں وہ سننے کو آج ملے ہوں گے۔ کافی سارے میرے دوست جو ہیں وہ پرانے ہیں، بہت سارے سعودیہ میں، دبئی میں، قطر میں یا کسی بھی عرب ممالک میں، ان کو بھی یہ لفظ جو ہے وہ پہلی بار سننے کو ملے ہوں گے۔ تو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیا کریں۔ بہت شکریہ۔